सबसे पहले पाकिस्तान। मैं हूं डॉक्टर नबीहा अली खान। प्रोग्राम आप देख रहे हैं पूरा सच। नाज़रीन, आज एक बहुत ही अहम और ख़ास मौजू से प्रोग्राम का स्टार्ट लेने लगी हूं। ये आपका मेरा हर घर का मसला बनता जा रहा है, क्योंकि जैसे जैसे जदीद टेक्नोलॉजी से हम अपने नौजवान को इंट्रोड्यूस करवाते जा रहे हैं, वैसे ही जो है वो टेक्नोलॉजी का गलत इस्तेमाल भी सामने आ रहा है। जहां मैं सोशल मीडिया की बात करूं तो वो तो एक अलग मामला है, लेकिन ये जो नॉन पीटीए फ़ोन आपके पास मौजूद है, जिसे आप बड़े ही इत्मीनान के साथ ख़रीदते हैं और उसमें जो है वो सिम तो कोई चलती नहीं है, अलबत्ता आप उसको वाईफाई से कनेक्ट करके इंटरनेट के साथ जो है वो मुख्तलिफ ऐप्स पर आप उस पर आ सकते हैं। और फिर उससे भी बड़ा मामला ये कि उन नॉन पीटीए फ़ोन्स में जो है वो नॉन पीटीए सिम्स चल रही हैं, जो कि मुख्तलिफ ममालिक से हैं। यूके की सिम्स बहुत ज़्यादा जो है वो इंट्रोड्यूस करवाई जा रही हैं, जिसकी लोकेशन ट्रेस नहीं हो सकती। खुदा ना खास्ता अगर किसी को अगवा कर लिया जाए, किसी के साथ कोई मिसहैप हो जाए, तो हमारी बदकिस्मती ये है कि फ़ोन और सिम की लोकेशन ट्रेस नहीं हो सकती। हम वहाँ तक नहीं पहुँच सकते। जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं उनके लिए ये इंतहाई दिक्कत और परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। जैसे अभी जो है वो एक बच्चा अगवा हुआ और उसके पास नॉन पीटीए फ़ोन था, सिम भी कोई नहीं थी, जो है वो ट्रैक कोई नहीं था, कहाँ से उसको जो है वो ट्रैक किया जाता। तो सूरत हाल ये थी कि अब तक उस बच्चे का पता नहीं लग सका। ये नॉन पीटीए फ़ोन इस्तेमाल करना, नॉन पीटीए सिम्स इस्तेमाल करना बंद कर दीजिए, क्योंकि ये आपके लिए ख़तरा भी बन सकती हैं। आपकी लोकेशन कहाँ की आएगी और आप कहाँ से ये ऐप्स चला रहे हैं, जिसमें अगर आप जो है वो इंटरनेट पे टिकटॉक पे लाइव आते हैं तो भी आप यूके की सिम्स जो है वो इस्तेमाल कर रहे हैं। अगर आप जो है वो किसी और ऐप पे लाइव आते हैं तो भी आपकी जो है वो बाहर की सिम्स हैं, जिसमें आपकी लोकेशन बाहर की कंसीडर की जाती है। तो इट्स मीन के खुदा ना खास्ता अगर ये ऐप्स ही आपको ट्रैक कर लें या ट्रैप कर लें, तो आप किसी भी तरीके से आपको ट्रैकिंग पे नहीं लगाया जा सकता, आपको नहीं ढूंढा जा सकता। इसीलिए मोहतात रहें, अपनी जहनी और जिस्मानी सेहत का ख्याल करते हुए जो है वो अपने आप पर रहम भी करें। बहरहाल जाली अकाउंट्स, गैर कानूनी मामलात, दहशत गर्दी के मसाइल, ये तमाम तर चीज़ें जन्म ले रही हैं नॉन पीटीए फ़ोन इस्तेमाल करने पे और नॉन पीटीए सिम्स इस्तेमाल करने पे। हुकूमत को इस तरफ नजर सानी करनी होगी। आज का प्रोग्राम जो है वो इसीलिए ज़रूरी है कि जहाँ वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ साहिबा बहुत ही अहम काम सर अंजाम दे रही हैं, वहीं पर नौजवान नस्ल को बचाने के लिए नॉन पीटीए फ़ोन और नॉन पीटीए सिम्स जो हैं इनकी बंदिश का भी ऐलान होना चाहिए हुकूमत पंजाब की तरफ से और खास तौर पे हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से। बहरहाल ये स्मार्ट गेम करते हैं बच्चे और बच्चियां, जो नौजवान नस्ल हमारी बिगड़ रही है, ये नॉन पीटीए की वजह से जो है वो मसाइल क्रिएट हो रहे हैं। ट्रैक पर नहीं लगाया जा सकता, लोकेशन ट्रेस नहीं की जा सकती और बहुत सारे मसाइल हैं। ये जो है रिपोर्ट देख लेते हैं पहले राना जाहिद की, उसके बाद राना जाहिद अली हमारे साथ यहाँ पर जो है वो मौजूद है, हम उनसे बात भी करेंगे। नॉन रजिस्टर्ड नॉन पीटीए फोन्स का बढ़ता हुआ इस्तेमाल नौजवानों के लिए एक सिक्योरिटी और प्राइवेसी रिस्क बनता जा रहा है। महंगे फ़ोन रखने की दौड़ में नौजवान अक्सर गैर रजिस्टर्ड फ़ोन ख़रीद लेते हैं जो मुकामी नेटवर्क्स पर रजिस्टर्ड नहीं होते और इनमें पाकिस्तान के सिम कार्ड काम नहीं करते। ऐसे फ़ोन्स को ट्रैक करना नामुमकिन हो जाता है, जिसकी वजह से वालिदैन अपने बच्चों की सरगर्मियों से लाइलम रहते हैं। अगर खुदा न खास्ता कोई ना खुशगवार वाक़या पेश आ जाए तो इन्हें तलाश करना मुश्किल हो जाता है। ये मसला ना सिर्फ ख़ानदानों के लिए परेशान कुन है, बल्कि कौमी सिक्योरिटी के लिए भी एक बड़ा चैलेंज बनता जा रहा है। नॉन पीटीए फ़ोन्स का गलत इस्तेमाल मुख्तलिफ साइबर क्राइम्स, धोखाधड़ी और दीगर गैर कानूनी सरगर्मियों में भी किया जा सकता है। हुकूमत और कानून नाफिज करने वाले इदारों को चाहिए कि वो इन गैर रजिस्टर्ड फ़ोन्स की फ़रोख्त पर सख्त कार्रवाई करें ताकि माशरे में बढ़ती हुई बुराइयों को रोका जा सके। इस तरह नौजवानों को भी चाहिए कि वो बगैर सिम वाले या नॉन पीटीए फ़ोन्स के इस्तेमाल से गुरेज करें, क्योंकि ये ना सिर्फ इनके वालिदैन और इनके और माशरे के लिए भी मुश्किलात पैदा कर सकती हैं। जी नाजरीन, आपने पूरी रिपोर्ट देखी है और इसमें समझने वाली बात यह है कि आज का नौजवान पैसे जेब में नहीं है, 100 रुपये भी खाना खाने के, लेकिन आईफोन हाथ में है। अब ये आईफोन कहाँ से आया, किसको चूना लगा, किसके पैसे खर्च करवाए, किसके लिए जो है वो परेशानी का बाइस बने, वालिदैन के लिए या फिर दोस्तों के लिए। जाहिर है फिर ऐसा ही होता है ना, कुछ दोस्त यार ऐसे बना लिए जाते हैं जो आपको नवाज देते हैं, नवाजिशें कर देते हैं, आईफोन आपके पास आ जाता है। कोई माँ बाप पर जो है वो बोझ इतना डाल देता है कि बेचारे माँ बाप जो है वो किसी तरीके से पैसे जोड़ के जो है बच्चों को आईफोन ले देते हैं। आईफोन का क्रेज़ दुनिया में बढ़ता चला जा रहा है। आईफोन है या एक और कंपनी है जिसका मैं नाम तो याद नहीं लूँगी, उसके जो है आईपैड्स और दूसरे जो है फ़ोन बड़े मशहूर हैं और बड़ी पुरानी कंपनी है। तो वो वहाँ पर जो है वो आके लेटेस्ट मोबाइल जैसे ही आता है, वैसे ही बच्चों की सबसे पहली ख्वाहिश ये होती है कि उनके पास लेटेस्ट मोबाइल हो। यानी हम इतने मादी जिंदगी में गर्क हो चुके हैं कि हम ये भूल गए हैं कि हमारी अपनी जिंदगियां कीमती हैं
موبائل فون قیمتی نہیں ہے. موبائل فون آئی فون آپ کے ہاتھ میں نہ بھی ہو تو بھی آپ برانڈ ہیں. انسان کو خود برانڈ ہونا چاہیے کہ برانڈ والے اس کے پیچھے ہوں, نہ کہ برانڈ کے پیچھے آپ جو ہے وہ بھاگ رہے ہوں. تو اپنے آپ کو برانڈ بنانے پہ کام کریں. یہ آئی فون کے پیچھے بھاگنا, مختلف فونز کے پیچھے بھاگنا چھوڑ دیں, یہ زندگی نہیں ہے. آپ کے پاس اگر ایک فون ہے جس میں آواز آتی ہے اور ٹیکسٹ میسیجز ہوتے ہیں تو بہت ہے, کافی ہے. میرا خیال ہے زندگی جینے کے لیے اتنا ہی ضروری ہے. باقی یہ جو ایپس کے ساتھ آپ ان ٹچ ہیں, جتنا زیادہ ان ٹچ رہتے ہیں ویسے ہی ذہنی مریض بنتے جا رہے ہیں. اسی لیے مینٹل النیسز بڑھ رہی ہیں, اسی لیے مینٹل ڈپریشن جو ہے وہ بڑھ رہا ہے, انزائٹی میں جو ہے وہ ہماری نوجوان نسل جا رہی ہے. اور پھر کہتے ہیں کہ ہمیں سمجھ نہیں آ رہی کہ ہمارے ساتھ ہو کیا رہا ہے. اسکرین ٹائم بڑھتا ہے تو آنکھوں پہ اثر پڑتا ہے, پٹھے کمزور ہو جاتے ہیں, اور بہت سارے مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے. یہ تو اب ڈاکٹر حضرات ہی بتا سکتے ہیں نا آپ کو کہ آپ کے لیے کتنا نقصان دہ ہے. تو بھائی آپ جو ہے وہ اس پر سوچ وچار کریں. باقی ہم جو ہے رانا زاہد علی کی طرف چلتے ہیں, وہ اس حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے. جی ڈاکٹر صاحب تھینک یو سو مچ ونس اگین کہ جس طریقے سے یہ سوشل ٹاپک ہمارا بن گیا, اور آپ نے بڑی اچھی درمیان میں بات کی کہ یہ جو آئی فون یا مہنگے فون کا جو ایک ہمارے نوجوان لڑکے اور لڑکیوں میں کریز بن چکا ہے ڈاکٹر صاحب, اس کی وجہ سے جو ہے نا جو لے لیتے ہیں, جیسے آپ نے بتایا کہ وہ کس کو ٹیکا لگا کر یا کس کو پریشرائز کر کے اپنے والدین کو تو وہ بالکل لے لیتے ہیں. لیکن جو اس کا کریز ہے وہ ہماری نوجوان نسل میں بڑھتا جا رہا ہے. ان کے پاس چاہے کھانے کو پیسے نہیں ہوں گے لیکن ان کے پاس مہنگے سے مہنگا فون ہوگا. اور کیا مسئلہ ہوگا کہ جب وہ اللہ نہ کرے کہ ان کو کبھی کوئی مشکل درپیش آ گئی ڈاکٹر صاحبہ, یا ان کے ساتھ کوئی انسیڈنٹ ہو گیا, تو ڈاکٹر صاحب ان کو اور ان کی فیملی کو, ان بچوں کو ٹریک کرنا بہت مشکل ہو جائے گا. حکومت کو تو یہ سب سے پہلے چاہیے کہ ان کو ان کے خلاف کریک ڈاؤن کرے. بالکل صحیح. ٹھیک ہے, ہمارے ملکوں میں فون آتے ہیں, بالکل فون آتے ہیں, باہر سے بھی آتے ہیں, اور ایک بہت بڑی جو کھیپ ہمارے جو ڈیلر حضرات ہیں موبائل فون کے جو ان کو ڈیل کرتے ہیں, وہ تمام کمپنیوں کے فون, خاص کر اس میں جو ہے ایک آئی فون اور ایک جو میں نام لوں گا سیمسنگ کے ہوتے ہیں لیٹسٹ. لیکن کریز اتنا یہ بڑھ گیا کہ وہ بچے, ان کو یہ نہیں معلوم ہوتا کہ ہمیں اس کے نقصانات کیا ہیں. وہ صرف اس کو اپنی ایک شو کی خاطر اپنے پاس رکھ لیتے ہیں. اور اس کا جو سب سے بڑا ڈس ایڈوانٹیج ڈاکٹر صاحب کیا ہے کہ آپ نے جیسے بتایا تھا کہ کراچی میں مصطفیٰ نامی نوجوان کا قتل ہوتا ہے 6 جنوری کو, اور آج 1.5 مہینے سے زیادہ ہو گیا, پولیس اس کے قتل کی گتھی کو سلجھانے میں ناکام ہوئی پڑی ہے. اس بچے کے پاس بھی آئی فون تھا, نان پی ٹی اے رجسٹرڈ. نقصان کیا ہوا کہ اس کی فیملی کو ٹریس کرنا ہی بہت زیادہ اس کے لیے مشکل ہو گیا تھا. ٹھیک ہے, اب وہ بیچارے در بدر کی ٹھوکریں کھا رہے ہیں. بچہ تو اپنی جان سے چلا گیا, اور کتنے واقعات ہمارے سامنے دیکھنے آتے ہیں, روزانہ سامنے ہو رہے ہیں کہ بچوں کو آپ ٹریک نہیں کر پا رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ اپنے یا ہمارے گھروں کی بھی مثال لیں, کسی جگہ پہ بھی لیں, ان بچوں کے پاس نان پی ٹی اے فون ہے, دوسرا فون وہ افورڈ نہیں کر سکتے ہیں. اس کا کیا ہوتا ہے کہ بچوں کا فون بیٹری ڈیڈ ہو گئی ہے, وہ جب کسی وائی فائی سے کنیکٹ ہوں گے تو ڈاکٹر صاحب آپ کا رابطہ ہوگا, اس سے پہلے آپ کی جو اچھا لوکیشن پھر بھی کہاں سے ٹریس ہوگی؟ لوکیشن آپ ٹریس نہیں کر پائیں گے ڈاکٹر صاحب. کیسے ہوگی؟ کیونکہ وہ تو سم کے ذریعے جو ہے وہ آپ کی لوکیشن ٹریس ہونی ہے کہ آپ کی سم جو ہے وہ کہاں پہ پوائنٹ کر رہی ہے. تو جس میں سم ہی نہیں ہے اس کو تو آپ جو ہے وہ لوکیشن ٹریس کرنے میں آپ کے, اب ٹھیک ہے آئی پیز ہیں اور مختلف جو ہے حربے ہیں, لیکن وہ پھر ہماری ہیوی ایجنسیز کے پاس جو ہے وہ موجود ہے نا, کہ وہ کس طرح ٹریک کرتے ہیں, یا بند فون پر جو ہے وہ کہاں سے لوکیشن حاصل کرتے ہیں. ابھی جدید ٹیکنالوجی اتنی جدید بھی نہیں ہوئی کہ جو ہے وہ یہاں تک جو ہے پہنچا جا سکے. لیکن بہرحال میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ رسپانسبلٹیز ماں باپ کی ہونی چاہیے کہ آپ کے بچوں کے پاس فون کون سے ہیں, آپ اس پہ غور کریں. اگر ان کے پاس نان پی ٹی اے فون ہے تو ان کے پاس ایک فون ایک ایسا ہونا چاہیے جو کہ بچے باہر پڑھنے جاتے ہیں, کالج یونیورسٹیز میں ہیں, یا پھر جو ہے وہ جابس کرتے ہیں, یا پھر ایسے ینگسٹرز ہمارے جن کے پاس جو ہے وہ فون باقاعدہ طور پر جو ہے وہ یوز کرتے ہیں. لیکن نان پی ٹی اے ہو تو پھر اس کے ساتھ ایک سم والا موبائل بھی آپ اپنے ساتھ لازمی رکھیں تاکہ آپ کی لوکیشن کو ٹریس کرنے میں مدد مل سکے. اتنا برا دور آ گیا ہے کہ یہاں پر اپنے ہی دوست پھنسوا دیتے ہیں اپنے دوستوں کو. آپ کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ پہلے والدین طرح تربیت کرتے تھے, دیکھ بھال کرتے تھے, اب بچے نان پی ٹی اے فون لے کے پھرتے رہتے ہیں, کوئی پوچھنے والا نہیں. اس میں دیکھیں والدین سم ہاؤ مجبور ہوتے ہیں. آپ ایز اے سائیکالوجسٹ سائیکیٹرسٹ جو بھی ہیں وہ زیادہ اس چیز کو سمجھتے ہیں کہ والدین سم ہاؤ جو ہے نا اپنے بچوں کے ہاتھ بلیک میل ہو جاتے ہیں. دیکھیں جی, اگر بچے یونیورسٹی میں گئے ہیں, اسکول کالجز میں, تو وہ یہ پہلی ہوتی ہے کہ جی اگر آپ ہمیں یہ فون لے کے دیں گے یا یہ ہمارے خواہشات کو پورا کریں گے تب ہم پڑھیں گے. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, ایک فیکٹر یہ بھی ہو سکتا ہے. اچھا, ہمارے پاس یہ جو نان پی ٹی اے کے اس کے سب سے پہلے تو میں نقصانات بتا دوں کہ یہی بتایا تھا کہ جی یہ جو ہماری انلیگل ایکٹیویٹیز زیادہ تر جو ہوتی ہے وہ نان پی ٹی اے فونز کے اوپر ہے, کیونکہ ٹریکنگ کوئی نہیں ہو رہی ہے. آپ کا جو ہے ڈارک ویب کے اوپر ان چیزوں کو یوز کیا جاتا ہے. ڈاکٹر صاحبہ آپ جو ہے آن لائن منشیات
आइस, हीरोइन, चर्स बिक रही है, जाके ग्रुप्स में जा रहे हैं, हमारे इदारे काम कर रहे हैं, लेकिन आप जाके देख लें कि जो लोकेशन ट्रेस नहीं हो रही, लोकेशन ट्रेस नहीं हो पा रही है, तो लोग इसको यूज कर रहे हैं। सही फिर डॉक्टर साहबा हमारे अंदर यूके और यूएसए की जो सिमें यहाँ पर फरोख्त हो रही हैं, बहुत बड़ा नुकसान है। और खुल्लम खुल्ला सोशल मीडिया के ऐड आप देख लें, और यहाँ पर क्या हो रहा है, इनकी वजह से जो है वो अगवा, बराए तावान और दूसरे जुराइम में बहुत ज़्यादा इजाफा हो रहा है। थोड़े दिन पहले पीटीए ने एक्शन लेना स्टार्ट हुआ, बहुत अच्छा फैसला है। और डॉक्टर साहबा तीसरा नुकसान क्या होता है कि हमारी वो एक्टिविटी जो बच्चे, हमारी खासकर मेल फीमेल्स होता है, आइडेंटिटी शो नहीं कर पाती। ऐसी ऐप्स होती हैं जो उनकी आइडेंटिटी मोबाइल में रखी हुई तस्वीरें, डाटे को वो चुरा लेती हैं। और डॉक्टर साहबा कल को क्या नुकसान होता है, वही तस्वीरें इंटरनेट के ऊपर जब वायरल होती है तो हमारे नुकसान हो जाती है, हमारी बहुत बड़ा हमें यानी कि लॉस होता है, वो जो अनकवरेबल होता है। अच्छा डॉक्टर साहब, इसका अगर हम फ़ायदे भी लें, देखें जब आपका फ़ोन में सिम होगी, सबसे बड़ा फ़ायदा ये होगा तो आपको ईजीली ट्रैक किया जा सकता होगा। आप अगर इदारे ना भी ट्रैक करें तो आप अगर कुछ ऐसी ऐप्स होती हैं जो आपको फौरन ट्रैक कर लेती हैं, ठीक है। आपका जो है ना राब्ता फैमिली के साथ रहता है, ये बड़ी उसमें वजह है। और हमारे इदारे हैं उनको ये देखना चाहिए कि इसके ऊपर सख्त से सख्त क्रैक डाउन करना चाहिए ताकि इस तरह की जो एक्टिविटी ये ना हो। डॉक्टर साहबा किसी होना तो यही चाहिए कि नॉन पीटीए सिम्स और ये फोन जो हैं वो नहीं होने चाहिए बच्चों के पास, ये ना लेके दें इनको, क्योंकि ये खतरे से खाली नहीं है। दूसरे ज़ाहिर दहशतगर्दी में भी ये इस्तेमाल हो रहे हैं, फिर ये जो है वो साइबर क्राइम में इस्तेमाल हो रहे हैं। आपकी जो है वो वीडियोस और कहाँ से लेकर और कहाँ पर जो है वो लगा दी जाती हैं, एआई से जो है वो बना ली जाती हैं। मतलब बहुत ख़तरनाक किस्म की चीज़ें जो है वो इस वक्त माशरे में हो रही हैं और ट्रैक करना बहुत मुश्किल है कि कहाँ से हो रही हैं, किस जगह से हो रही है, कौन कहाँ बैठा हुआ, कौन सा अकाउंट जो है बना रहा है। एक आम आदमी, मैं अब खैर मैं अगर वो बताऊं तो शायद वो लोगों को एक वो सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन मिल जाए। आप गैर मुल्की सिम लेते हैं, किसी बंदे की तस्वीर लगाते हैं, फेसबुक, इंस्टा, किसी का भी अकाउंट, टिकटॉक का अकाउंट बना देते हैं। हाँ। कल को आप वहां से कमेंट्स करते हैं, आप वहां से कोई पोस्ट को शेयर करते हैं, जिम्मेदार आप होंगे जिसकी तस्वीर लगी होगी। अंदाजा लगाए ना, किसी की भी तस्वीर लेकर जो है वो अकाउंट आप बना रहे हैं, तो ये तो गलत है, ये तो सही काम है ही नहीं। डॉक्टर साहब, अगर मेरा माइंड ही क्रिमिनल है या मैं पीछे बैठे ही दहशतगर्दी करने बैठा हूँ या इदारों को नुकसान या मुल्क को नुकसान करने बैठा हूँ, तो फिर इसमें अच्छी या बुरी बात है। मैंने तो अपना टारगेट पूरा करना है, चाहे बाहर के लोग से बैठे हैं। फिर डॉक्टर साहब, ये तो खासकर नॉन पीटीए लेते हैं, अक्सर औकात मैंने देखा है ये बच्चे ज्यादातर ऑनलाइन गेमिंग में भी इन्वॉल्व होते हैं। और इसके लिए भी नॉन पीटीए फोन इस्तेमाल किया जाता है क्योंकि वो वाईफाई से कनेक्ट है। बिल्कुल, ताकि हमारी ट्रैकिंग ही ना हो सके। और जब बच्चे अपने माँ बाप को और एक बड़ा जो है वो लॉस करवा बैठते हैं, फिर उनको समझ आती है कि जी हम ये क्या करवा बैठते हैं। फिर वालिदैन को भी समझ आती है, खासकर जो हमारी बच्चियां हैं, खासकर उनके लिए डॉक्टर साहब बड़े ही सख्त फैमिली को जो है ना वो नज़र रखनी पड़ेगी कि ये इस तरह की जो खैर नॉन पीटीए फोन्स हैं या इस तरह की कोई भी डिवाइसेस हैं वो उनको इस्तेमाल ना करें, ना करने दें। ये मतलब ये बेहतर रहेगा। बिल्कुल डॉक्टर साहब, बहुत ही बेहतर रहेगा। और इसमें इदारे, अब ये बिल्कुल पीटीए, मैंने आपको बताया कि कल जो डायरेक्टर पीटीए थे उन्होंने बड़ा आगे बयान दिया है कि एक तो ये जो फोन्स हैं और जो गैर मुल्की सिमें इस्तेमाल है, इनके खिलाफ क्रैक डाउन होने जा रहा है। डॉक्टर साहबा देखिए, गैर मुल्की सिम आपको 4-5 हज़ार रुपए में मिल रही है आसानी के साथ, शायद इससे भी सस्ती मिल रही हो, लेकिन उसका कोई आपको पता नहीं वो किसके नाम पे रजिस्टर्ड है, वो कहाँ से है। खुदा ना खास्ता उस सिम पे जहाँ से आपने ख़रीदी है वो बंदा कोई मिसहैप या कोई फ्रॉड कर दे या कुछ कर दे और वो सिम आपके पास से जो है वो निकल आए, मतलब कुछ भी हो सकता है। यहाँ तो आप किसी भी ट्रैक पे जाते हुए 100 दफ़ा सोचते हैं, और पाकिस्तान में तो इतना फ्रॉड होता है कि पूरी दुनिया के लोग जो है ना वो अगर भागते हैं तो सिर्फ पाकिस्तानियों से भागते हैं। मैं आपको सच्ची बात बताऊं, पाकिस्तानी जो ग्रीन पासपोर्ट जैसे ही आप जो है वो जाके बाहर दिखाते हैं ना, वो लोग आपको शक की निगाह से देखना शुरू कर देते हैं, वो आपको अच्छी निगाह से नहीं देखते, क्योंकि हमारे पाकिस्तानी कुछ बहन भाइयों ने इस कदर फ्रॉड कर रखे हैं बाहर, इस कदर लोगों को तंग कर रखा है उनके डॉलर्स निकलवाने के चक्कर में कि यकीन करें वो लोग तंग आ गए पाकिस्तानियों से। ये हालात हो गए, वो पाकिस्तानी जो पढ़े लिखे हैं वो भी बदनाम हो रहे हैं बीच में। अब देखें ना, नॉन पीटीए फोन इस्तेमाल करके, नॉन पीटीए सिम्स इस्तेमाल करके पाकिस्तान में बैठे हैं और लोकेशन आ रही है अमेरिका की, लोकेशन आ रही है यूके की, तो वहां से जो है वो डॉलर्स में पैसे जो है वो कमाए जा रहे हैं, क्योंकि वो पाकिस्तान तो अलाउ ही नहीं करते ना। आप जो भी ऐप जाते हैं या आप इंस्टाग्राम पे या टिकटॉक पे लाइव जाते हैं तो वो आपको जो है वो लोकेशन, यहाँ इवन फेसबुक भी आपको लोकेशन पाकिस्तान की जो है वो ऑन नहीं करता। पाकिस्तान में जो है वो ये बैन है, यहाँ से अकाउंट मोनेटाइज नहीं हो सकता, वो भी वहाँ की जो है वो वहाँ का अकाउंट बनाना पड़ता है बाहर से बैठ के। डॉक्टर साहब, अगर आप इजाजत दें तो थोड़ा सा मैं इसमें ऐड करता हूं। देखें डॉक्टर साहबा,
دنیا جو ہے نا فری لانس میں ارننگ کے طور پہ انڈیا، امریکہ، دوسری کنٹریز، بنگلہ دیش ہمارا سے چھوٹا ملک ہے، تو وہ آن لائن ارننگ کے تھرو اپنی جو ہے نا ان کے بہت اچھا ریسورس ہے، وہ پیسے کماتے ہیں وہاں پر. جی. اور خاص کر جو کون سے امیزون ہو گیا، ہمارا گوگل پے ہو گیا، پے پال ہو گیا، اس جیسی سروسز، ایٹ سے ہو گیا، ای بے ہو گیا، یہ پاکستان میں سروسز نہیں دے رہی ہیں. اس کی وجہ کیا ہے؟ امیزون نے پاکستان میں پچھلے کچھ عرصے پہلے اکاؤنٹس کو انہوں نے الاؤ کر دیا تھا کہ پاکستانی اکاؤنٹ بناتے ہیں، تو میاں چنو کے اندر ڈاکٹر صاحبہ ہزاروں کی تعداد میں انہوں نے 2 نمبری سٹارٹ کر دی تھی. ہمارا مقصد صرف کیا 2 نمبری ہے؟ انہوں نے کیا کیا کہ جب دیکھا لوگوں کے، انہوں نے چیزیں بیچی، ریٹرن کروائیں، پیسے اپنے اکاؤنٹس میں لے کے اکاؤنٹ بلاک کر دے. انہوں نے دیکھا یہ آئی پی ایڈریسز پاکستان میں 2 نمبری میں سب سے آگے جا رہا ہے. انہوں نے ڈاکٹر صاحبہ امیزون کا اکاؤنٹ پاکستانیوں کے لیے بند ہی کر دیا، اور جو امیزون اکاؤنٹس تھے اس سے بچے ہمارے کروڑوں روپیہ کما سکتے تھے، اور کمایا لوگوں نے. لیکن ہم پھر 2 نمبری میں، پے پال ہمیں وہ اجازت نہیں دے رہا ہے، گوگل پے ہمیں اجازت نہیں دے رہا ہے. پاکستان میں لوگ پیسے کما ہی رہے تھے، بڑا اچھا سیٹ اپ چل رہا تھا. آپ نے بتایا فیس بک ہمیں اجازت نہیں دیتا، انسٹا نہیں دیتا، ٹک ٹاک نہیں دیتا، کیونکہ ہم لوگ کا ہمارا جو سب سے پہلا جو مشن ہوتا ہے نا، وہ ہم نے پازیٹیو نہیں جانا، ہم نے 2 نمبری کی طرف جانا. ہم نے تو ڈاکٹر صاحب جب ہمارا مشن ہی یہ ہوگا، ادروائز اگر آپ لیگل طریقے سے کام کریں، پاکستان میں اتنے زیادہ سورسز ہیں، باہر کی کمپنیاں ابھی بھی آپ کو الاؤ کر رہی ہیں کہ آپ آئیں کام کریں اور لیگل وے سے کام کریں. ایک کوئی پلیٹ فارم تھوڑی ہے. اصل میں جہاں پہ قوانین کی پاسداری نہیں کی جاتی وہاں پہ یہی مسائل جنم لیتے ہیں. مجھے لگتا ہے کہ بہت ساری ہمیں جو ہے وہ ڈپلومیٹ چیزیں جو کہ ہمارے بچے، نوجوان نسل جو ہے وہ کر رہی ہے، اس پر نظر رکھ کے، اور خاص طور پہ سخت قانون یعنی قوانین کی پاسداری کروا کے، امپلیمنٹیشن کروا کے. قوانین موجود ہیں، ہر چیز کا قانون موجود ہے ہمارے پاکستان میں. صرف پرابلم یہ ہے کہ ایک تو ہمیں اس قانون کا نہیں پتا، ایک ہمیں اپنے جو ہے وہ نہیں پتا کہ ہم نے اپنا حق کیسے لینا ہے. آئین اور قانون کہتا کیا ہے، ہم نے کبھی قانون کی کتاب پڑھ کر جو ہے وہ دیکھا ہی نہیں ہے. ضرورت اس عمل کی ہے کہ ہمارے نوجوان کو آج کے قانون کی سمجھ ہو اور وہ آنے والے کل میں جو ہے وہ قانون کی پاسداری کرنا جانتا ہو. نان پی ٹی اے، نان اپرووڈ موبائل اور سمز کو جو ہے وہ بلاک ہونا چاہیے پاکستان میں، تاکہ اس دہشت گردی اور سائبر کرائم سے نمٹنے میں مدد مل سکے.